अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फैसल शेख और आज हाजिर हूं मेरा सौदागर मेरा दिलदार राइटर एमन रज़ा के साथ। बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। यारम इस वक्त माहिरा के घर मौजूद था। माहिरा कमरे में फ़्रेश होने गई थी। सो कमरे में यलदरम और यारम अकेले थे। चाचू, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ। यारम कोई भी तमहीद बांधने के बजाय सीधा पॉइंट पर आया था, बिल्कुल अपने बाप की तरह। पूछो। यलदरम उसके संजीदा अंदाज पर सीधा हुआ था। क्या मामा घर छोड़कर खुद गई थी चाचू? यारम ने माथे पर तेवरी डाले यलदरम से सवाल किया। ये तुम अपने बाप से भी पूछ सकते हो, वो तुम्हें सही ही जवाब देगा। फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हो? यलदरम ने भी संजीदगी से आईब्रो उचकाते कहा। क्योंकि मैं सच जानना चाहता हूँ। उसने सीधी बात की थी। क्या गारंटी है कि मैं तुम्हें सच बताऊँगा? मैं झूठ भी तो बोल सकता हूँ। उसने यारम को आजमाना चाहा। मुझे यकीन है कि आप सच ही बोलेंगे क्योंकि आप उनसे बहुत प्यार करते हैं। यलदरम उसे देख कर रह गया कि वो हर एक चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए बात करता था। इस दिन तुम्हारी मामा खुद नहीं गई थी, उन्हें तुम्हारे डैड ने निकाला था, वो भी ज़बरदस्ती। वो रोती रहीं, चिल्लाती रहीं कि उसे मत निकाले, मगर तुम्हारी दादी और बाबा ने उनकी एक ना सुनी और निकाल दिया। वो मिन्नतें करती रही कि तुम्हें उससे अलग ना करें। तुम्हें एक बार देखने के लिए वो कितनी देर दरवाजे के बाहर बैठी रही थी। तो फिर वो दोबारा मुझसे मिलने क्यों नहीं आई? यारम ने आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए कहा। जब रात गहरी हुई तो फिर भी उसने हिम्मत न छोड़ी। वो पुलिस के पास जाकर उनकी मदद लेना चाहती थी कि वो तुम्हें उससे मिला दें। और फिर जब वो पुलिस स्टेशन जाने लगी तो उसका एक्सीडेंट हो गया, जिसके बाद उसकी हालत ख़तरनाक हद तक बिगड़ गई थी। यारम को एकदम ढेर सारे पछतावे ने आन घेरा था। उसकी माँ उससे कितनी बार मनाने आई थी, मगर उसने कैसे बेदर्दी से उसे झटक दिया था। अब सच्चाई सामने आई थी तो उसका नन्हा सा दिल दुख रहा था। मैं ये सब तुम्हें कभी ना बताता, मगर तुम इससे बहुत बदतमीज़ी कर जाते हो। अभी भी वक्त है, संभल जाओ। रात को यलदरम अफ़ाफ़ के घर में आया, जो बहुत पोश इलाके में था। अफ़ाफ़ लॉन में टहलती हुई कॉफ़ी पी रही थी। यलदरम भी वहीं चला आया। अफ़ाफ़ उसे वहाँ देखकर उसकी तरफ मुड़ी थी। खैरियत यहाँ इस वक्त? उसने आईब्रो उचकाते कहा। ट्रेयर हंट, तुम पहले ये बताओ, कल तुम जा रही हो नीलामी पर? यलदरम ने उसे घूरते हुए कहा। मुझे लगा था तुम्हें सुबह ही पता चल गया होगा, मगर देर हो गई शायद, उसने शरारत से कहा। तो तुम जानती थी कि सरदार भी कल वहाँ आ रहा है? यलदरम ने कुछ समझ कर कहा। तो इसी का तो एक और प्रोजेक्ट हथियाने जा रही हूँ। रूबरू यार की आंखों में हार देखने का कितना लुत्फ आएगा तुम नहीं समझोगे, उसने चटखारा लेते हुए कहा। तो यलदरम उसे देख कर रह गया। क्या मोहब्बत वाकई ख़त्म हो गई थी? फिर यारम की आखिरी उम्मीद का क्या, उसने दिल में सोचा था। तो ये सब तुम कैसे करोगी? सरप्राइज़ है ब्रो, मिलकर देखेंगे। उसने एक बात में गुफ्तगू का इख्तिताम किया था और गहरा सांस लेकर अंदर बढ़ गई थी। ट्रेयर हंट, मैं आज बहुत गहमा गहमी थी। सबको खबर थी कि स्टोन लेडी और सरदार के दरमियान आज फिर कड़ाकेदार मुकाबला होने वाला था, जिसे देखने के लिए लोग दिलचस्पी से मुंतज़िर थे। आज सरदार खुद यहाँ मौजूद था। उसे पिछली दफ़ा का वाक़या अच्छी तरह याद था। अफ़ाफ़ के आने पर सब मुड़ मुड़ कर उसे देखने लगे थे। लोगों में चेमागोइयाँ शुरू हो चुकी थी। आज वो पिंक पैंट कोट में मौजूद थी। वो सरदार को देखे बगैर नाक की सीध में चलती हुई फर्स्ट टेबल पर बैठ गई, जबकि सरदार के दिल को उसे देखकर बेचैनी हुई थी। आज उसका चेहरा मास्क से ढका नहीं था। तभी लोग हज़ारों की तादाद में उसकी तस्वीर ले रहे थे, जिसने लड़की होकर इतनी कम उम्र में बिज़नेस की दुनिया में अपना नाम बनाया था। और यही नज़रें सरदार के गुस्से में शदीद इजाफा कर रही थी। वो लाख खुद को बेपरवाह ज़ाहिर करता, मगर उसका ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ अफ़ाफ़ पर था। आज वो उसे जलाने के लिए माहिरा को साथ लेकर आया था, जो उससे चिपक कर बैठी थी, मगर अफ़ाफ़ ने उसे देखना तक गवारा न किया था। और यही चीज़ सरदार को तेज दिला रही थी। सरदार को कहाँ भाया था उसका ये अंदाज़। उसने जानबूझकर अफ़ाफ़ की ड्रेस पर जूस गिराया। अफ़ाफ़ सबसे एक्सक्यूज़ करती फ्रेश होने चली गई। उसे भी आए चंद लम्हे ही गुजरे थे जब सरदार वहाँ आन पहुँचा।
آنکھوں میں عجیب سی چمک آئی تھی جو ہمیشہ عفاف کو دیکھ کر آتی تھی۔ مسٹر سردار، آپ کو مینرز نہیں ہے کہ کسی لڑکی کے ساتھ حدود و قیود کا خیال کس طرح رکھا جاتا ہے، یا مجھے بھی اپنی سو کالڈ وائف کی طرح بکاؤ مال سمجھا ہوا ہے آپ نے؟ عفاف اپنے سامنے دیکھتے گررائی تھی۔ اپنی بربادی کی راکھ جو اس نے اپنے ہاتھوں سے اٹھائی تھی، اب دنیا کی کوئی شے اسے شاید کبھی ہرا سکتی تھی۔ بس عفاف ستار مت بھولو، ابھی بھی تم پر سارے حق رکھتا ہوں۔ جب چاہے تمہارے قریب آ سکتا ہوں، تمہارے پور پور پر میرا یعنی سردار کا حق ہے۔ تم چاہ کر بھی کبھی مجھ سے دور نہیں جا سکتی، اس بات کو جلدی مان لو، اتنا تمہارے لیے اچھا ہوگا۔ سردار اس کی کمر کے گرد بازو حمائل کرتا اسے قریب کیے پھنکارا تھا۔ سردار چھوڑو مجھے، خبردار جو مجھے چھوا بھی تو۔ کوئی حق نہیں رکھتے تم، عفاف زخمی شیرنی بنی پھنکاری تھی۔ اگلے ہی لمحے سردار نے اسے قابو کرتے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ جانا یہ حق کم ہے کہ تم میرے بچے کی ماں ہو، یا اس سے زیادہ مجھے ثابت کرنے کی ضرورت ہے؟ اس کے گالوں پر اپنے احمری لب ثبت کرتا وہ عفاف کو سٹپٹا گیا تھا۔ عفاف جھٹکے سے اسے اپنا آپ چھڑاتی باہر کی جانب بھاگی تھی۔ آج بھی وہ سردار کے نزدیکی اس کے کلون کی خوشبو سے جان کنی کے عذاب سے گزری تھی۔ سارے زخم پھر سے رسنے لگے تھے۔ وہ چاہ کر بھی خود پر قابو نہیں کر پا رہی تھی، ورنہ بس نہ چلتا کہ وہ سردار کا منہ نوچ لیتی، جو اتنی اذیت دینے کے بعد بھی اس کی قربت کا طلبگار بنا بیٹھا تھا کہ وہ جب چاہے اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ کیا کرنے کا ارادہ ہے آج سردار؟ ذیشان کے پوچھنے پر سردار نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، زیادہ کچھ نہیں۔ جس لینڈ کو وہ خریدنا چاہتی ہے، آج اس لینڈ کو ہم اپنے قبضے میں کریں گے۔ سردار نے آنکھوں میں چمک لیے کہا۔ سردار کی نہایت پاگل پن ہے، اگر اس نے زیادہ قیمت لگا دی تو؟ آلیان بیچ میں بولا تھا۔ شاید تم بھول رہے ہو، میرا پچھلا ملینئرز کا تھا، اور وہ اس نے منہ مانگی قیمت دے کر خرید لیا تھا، اور اب اس سے خوب منافع کما رہی ہے۔ سمپل، آج ہم بھی یہی کریں گے۔ جتنی قیمت وہ لگائے گی، اس سے دگنے قیمت کی بڈ ہم لگائیں گی۔ کہ میری ضد ہے، اس نے سرد لہجے میں یلدرم کو عفاف کے پاس بیٹھتے دیکھ کر کہا۔ عفاف نے اپنے خود پر نظروں کی تپش محسوس کی تو سردار کی طرف دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ عفاف کے دیکھنے پر اس نے ماریا کا ہاتھ پکڑا تھا۔ عفاف اسے دیکھ کر مسکرائی تو وہ چونکا، کیونکہ وہ جلتی مسکراہٹ تھی جیسے اس کا مذاق اڑا رہی ہو، جس پر وہ پیچ و تاب کھا کر رہ گیا۔ کچھ تو تھا غلط، مگر کیا وہ ابھی سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ بڈ لگنا شروع ہوئی تھی، 1000 سے 10,000 اور لاکھ سے پھر ملین تک جا پہنچی تھی۔ سبھی باری باری خاموش ہو گئے تھے، اور اب بچے تھے عفاف اور سردار، جو ایک کے بعد ایک بولی لگا رہے تھے۔ کوئی بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا دونوں میں سے۔ 10 بلین پر بھی، پھر 50 اور آگے۔ عفاف، بس کرو، اتنی قیمت مت لگاؤ جو ہم دے ہی نہ پائیں، یلدرم نے اس کے کان میں کہا، جو ایک معمولی لینڈ کی قیمت کو کہاں سے کہاں لے گئی تھی ضد میں۔ کس نے کہا کہ قیمت ہم ادا کریں گے؟ اس نے گلاسز نیچے کرتے یلدرم کو آنکھ مارتے کہا تو اسے عفاف کی دماغی حالت پر شبہ ہوا۔ 30 ٹریلین۔ عفاف کی آخری بولی پر حال میں سناٹا سا چھا گیا۔ سوئی گرنے تک کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی، سب کے سانس سوکھ چکے تھے اتنی بڑی قیمت کا سن کر۔ عفاف نے اب تمسخرانہ نظروں سے سردار کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو، اب بولو، کیا لگا سکتے ہو اس سے بڑی قیمت؟ اور رہی سردار کی بات، تو وہ تو ازل سے چیلنجز لینے کا عادی تھا، سو اسے دیکھ کر چلتی مسکراہٹ سمیت بولا، 35 ٹریلین۔ ایک بار پھر سب شاک ہوئے تھے۔ وجہ عفاف کا اور بولی نہ لگانا تھا، جو سردار کو عجیب سی مسکراہٹ سے دیکھ رہی تھی۔ 35 ٹریلین 1 2 3۔ کوئی بھی نہ بولا تو زمیندار نے وہ لینڈ سردار کے نام کر دیا۔ سب کیمرہ مینز کھٹاکھٹ سردار اور ماریا کی تصاویر بنانے لگے تھے۔ کیسا لگ رہا ہے آپ کو مسٹر سردار، ایک قیمتی زمین خرید کر؟ ایک صحافی کی بات پر وہ مسکرایا اور دھیرے سے قدم اٹھاتا عفاف کے مقابل آیا، جو اسے ہی دیکھ مسکراتی ہوئی کھڑی ہوئی تھی۔ اب وقت تھا ترب کا عتکا پھینکنے کا۔ یلدرم تعصب سے اس کی مسکراہٹ دیکھ رہا تھا کہ آخر وہ کرنا کیا چاہتی تھی۔ وہی خوشی جو ہر ایک بزنس مین کو اپنے قابل حریف سے جیت جانے پر ہوتی ہے۔
क्या आप मुझे मुबारकबाद नहीं देंगी स्टोन लेडी? सरदार ने तंज़ी अंदाज में अफ़ाफ को कहा तो सब कैमरामैन ने उस तरफ रुख किया। जी ज़रूर, मैं इस वक्त अपने सबसे बड़े हरीफ को उसकी तीसरी हार की मुबारकबाद पेश करना चाहूँगी। उसने सरदार को मुस्कुराते हुए देखते कहा। अंदाज बहुत पुरस्रार था। एक्सक्यूज़ मी मिस अफ़ाफ, शायद आप अपनी हार तस्लीम नहीं कर पा रही हैं, इसलिए यूँ बहकी बहकी बातें कर रही हैं। सरदार ने एक एक लफ्ज़ चबाते हुए कहा। आखिर इतनी बड़ी हार पर भी अफ़ाफ के माथे पर एक शिकन तक न आई थी। ऐसा कैसे मुमकिन था? आपकी हार के चर्चे कुछ ही देर में सभी न्यूज़ चैनल्स पर होंगे सरदार साहब। स्टोन लेडी कभी घाटे का सौदा नहीं करती, इसलिए तो आखिरी बोली मैंने नहीं लगाई, वरना मैं अपनी पसंद की चीज़ हाथ से जाने दूँ, ऐसा मुमकिन नहीं। अफ़ाफ ने उसके कंधे से गर्द झाड़ते हुए कहा तो सबने ये मंज़र कैमरे की आंख में कैद किया था। अगली हार के लिए तैयार रहना सौदागर। उसके कान में वो सरगोशी करती शाहाना चाल चलती वहाँ से जा चुकी थी। सरदार की नज़रों ने बहुत दूर तक उसका पीछा किया था, जब तक वो हाल से निकल न गई। आखिर वो किस बार की बात कर रही थी? ज़ीशान, मुझे फ़ौरन पता करके बताओ। सरदार ने ऑफिस में दाखिल होते बेचैनी से अपनी टाई ढीली करते कहा। सरदार, उसके अटक अटक कर कहने पर वो चौंक कर पलटा। क्या हम बुरी तरह फंस गए सरदार? हमें मिलियन नहीं, बिलियन नहीं, बल्कि ट्रिलियंस का नुकसान हुआ है, क्योंकि जो ज़मीन हमने ख़रीदी है वो डिफेक्टेड है, जहाँ पोलिटिशियन तो क्या एक इमारत भी खड़ी नहीं की जा सकती। और ये बात वो जानती थी, तभी कीमत इतनी ऊपर ले गई कि तुम इस नुकसान से निकल ही ना पाओ। ज़ीशान की बात पर उसने बेयकीनी से उसे देखा, जैसे यकीन न कर पा रहा हो, और फिर गुस्से की शिद्दत से वो सारा ऑफिस चंद ही मिनटों में तहस नहस कर गया था।